कर रहे थे, अल्लाह तबारक व तआला फैसला कर देगा इनके दरमियान। अब एक आयत आ रही है, जवाब दे वो लोग जो दीन के कस्टोडियन बने बैठे और जिनका दावा है कि हमने समझी किताब और हम ही समझ सकते हैं। फरमाया वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फी हस्मुहु वसआ फी खराबिहा उलाइका मा काना लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन लहुम फिद दुनिया खिज़्युन व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम। अगर किताब को समझने का दावा है तो इस आयत की तावील पेश करें। अगर इतनी हिम्मत रखते हैं कि कुरान की तावील कर सकें, अहादीस की तावील तो कर देते हैं, कुरान की तावील करके दिखाएं और इस अहादीस की रोशनी में अपने आप को गौर करें। एक आईना पेश कर रहा हूं मैं उन लोगों के सामने जो ये समझते हैं कि हम ठेकेदार हैं दीन के और किताब समझना सिर्फ हमारा काम है। फरमाया वमन अज़लम, कौन है बड़ा जालिम, मिम्मन मना, उससे के जो रोके। गौर कीजिए, एक वाकया हुआ पिछले दिनों आपके शहर में कि वो अहले हदीस हजरात कि जिनको 50 साल हो गए आपके पीछे नमाज पढ़ते हुए और आपके पीछे उनकी नमाजें हो जाती थी, उन्होंने एक गलती ये कर ली कि इस शहर में अपनी एक मस्जिद तामीर की और आप ही की एक जिम्मेदार शख्सियत ने उसकी संग बुनियाद रखी। और जब वो मस्जिद तामीर हो गई और लोग उसमें नमाज पढ़ने के लिए जाने लगे, अल्लाह ने उस मस्जिद को आबाद कर दिया, तो फिर उस मस्जिद को वीरान किया लोगों ने। इसी नहटौर के लोग थे वो वही लोग थे कि जो मुद्दई हैं इस बात के कि हम तकवे वाले हैं और हम हिदायत वाले हैं। क्या कैफियत उन्होंने की, इस आयत की रोशनी में अपने गुनाह को समझे, तस्लीम करें और डर जाएं अल्लाह से। फरमाया वमन अज़लम, कौन है बड़ा जालिम, मिम्मन मना, उससे कि जो रोके मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की मस्जिदों से, अन युज़करा कि जिक्र किया जाए, फी हस्मुहु, उसमें उसका नाम। फरमाया उससे बड़ा जालिम कौन है कि जो रोके अल्लाह की मस्जिदों में उन लोगों को कि जो इसलिए दाखिल हो रहे थे कि उसका जिक्र करें, अल्लाह का नाम लें उस मस्जिद में जाकर। क्यों जी, ये अहले हदीस में मस्जिद थी, इसमें क्या अल्लाह का नाम नहीं लिया जाना था? वो किस बुनियाद पर बंद किया गया उसको? और न सिर्फ ये कि उसको बाकायदा वीरान करके बंद किया गया, वो मस्जिद आबाद हो गई थी। ऐसे लोग मौजूद हैं अवाम में से कि जिन्होंने उस मस्जिद के कैलेंडरों को नोचा है। मेरे पास एक साहब यहां आते हैं तो उन्होंने खुद ये तस्लीम किया मुझसे कि मुझसे भी ये गलती हुई, मैं अल्लाह से माफी मैंने बहुत तलब की कि मुझसे भी गलती हुई कि मैंने भी उस दिन जब लोग वहां मस्जिदों के सामान उठा रहे थे तो मैंने भी मस्जिद का कैलेंडर उतारा था। अल्लाह ने फरमाया वमन अज़लम मिम्मन मना मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फी हस्मुहु वसआ, और सई करे, कोशिश करे, फी खराबिहा, उसकी वीरानी में, यानी अल्लाह की मस्जिद को वीरान करने की कोशिश कर रहा है इस बुनियाद पर कि वो मस्जिद मेरे मसलक की नहीं है। क्योंकि मैं हनफी हूं, हनफी को इजाजत है कि बस वो यहां पर मस्जिद बनाएगा, कोई और नहीं बनाएगा। और फिर ये कह रहे हैं, फिर इनकार कर रहे हैं संगे बुनियाद रखने के बाद कि नहीं हमने तो एक मकान की संगे बुनियाद रखी थी, यानी मस्जिद की संगे बुनियाद रख रहे हैं, उसमें नमाजें पढ़ी जाने लगी, फिर उसके खिलाफ रिपोर्ट कर रहे हैं। इस काम को किसी गैर मुस्लिम ने किया, मुसलमानों ने किया? अच्छा, वो मुसलमान नहीं थे जिनकी मस्जिद थी? और अगर वो मुसलमान थे तो फिर आपने क्यों उनको उनके तरीके से अल्लाह का नाम लेने नहीं दिया? यानी वो आपके पीछे नमाज पढ़े, इसको ये तो आपको गवारा है, अपनी मस्जिद बनाकर वो अल्लाह का नाम ले, वो आपकी मर्जी से नाम लेंगे अल्लाह का अपनी मस्जिद में। यानी आपसे वो पूछे पहले कि हमें बताएं कि हम किस तरह से यहां पर नमाज अदा करें। इससे बड़ी ज्यादती और हो नहीं सकती। वसआ फी खराबिहा, और सई करें, कोशिश करें उसकी वीरानगी में, उसको वीरान करने में, अल्लाह के आबाद घर को। और ये सिर्फ यहीं की बात नहीं है, ये सब जगह मौजूद है। जरा अहले हदीस के गढ़ में देवबंदी जाकर मस्जिद खोल के तो दिखाएं अपनी। और यहां तो चलिए आप मसलक अलग अलग हैं, हनफी मसलक पर ही हैं आपके बरेलवी और देवबंदी। जरा बरेलवियों के गढ़ में जाकर तो दिखाएं और मस्जिद खोल के दिखाएं, या कोई बरेलवी आपके गढ़ में आकर मस्जिद खोल तो दे। इस कदर जुल्म है, आप बरेली तशरीफ ले जाइए, मस्जिदों के बाहर बोर्ड लगे हुए हैं
کہ دیوبندی، وہابی، شیعہ یہ مسجد میں داخل نہیں ہو سکتے. یعنی اللہ کے گھر میں داخل ہونے کی اجازت تمہاری، گھر اللہ کا، اجازت تمہاری. اور آپ ظلم دیکھیے کہ جس کو اللہ کی مسجد میں جانے سے روک رہے ہیں، آپ ان کے گھر جائیے، آپ کی مہمان نوازی کریں گے، آپ کو چائے پلائیں گے، آپ کو کھانا کھلائیں گے، آپ کو اپنے گھر میں رات کو سلائیں گے. اللہ کے مہمان نہیں ہو سکتے آپ، ہمارے مہمان ہو جاؤ. اللہ کے گھر پہ پہرا ہمارا، ہم تمہیں گھسنے نہیں دیں گے اللہ کے گھر میں. ارے ظالموں، کیا یہی، اس پہ غور کرو، کیا یہی مسلمانوں کی پستی اور مسلمانوں کی ذلت کی وجہ ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا اولئک ما کان لہم ان یدخلوها الا خائفین. اولئک یہ لوگ ہیں، ما کان لہم کہ نہیں تھا ان کے لیے، فرمایا ان کو یہ زیبا نہیں دیتا تھا، ان یدخلوها کہ یہ داخل ہوتے اس میں، الا خائفین مگر یہ کہ ہیبت کے ساتھ. یعنی اللہ کے گھر میں داخل ہو رہے ہیں ہیبت کے ساتھ، ڈرتے ڈرتے داخل ہونا تھا. اگر داخل ہونا، آپ اللہ کے گھر کو ویران کرنے کے لیے داخل ہو گئے اور باقاعدہ آپ نے رپورٹ کر دی. اچھا، عوام داخل ہوئی، کس نے عوام کو اس قابل کر دیا کہ عوام آنکھ بند کر کے گونگی بہری ہو کر کے مسجد میں گھس گئی ہوئی، تو جا کر کے مسجد بند کر دی اور وہ بیچارے کھڑے ہوئے دیکھتے رہے اور اس کے بعد میں خوشامدوں پر آ گئے وہ. اور کہاں تک انہوں نے اونچے لیول پہ جا کر خوشامد نہیں کی کہ خدا کے واسطے ہماری مسجد کھلوا دو. کبھی شرط رکھتے ہیں امام ہمارا ہوگا، کبھی شرط رکھ رہے ہیں کہ مسجد میں جماعت آئیں گی. ارے بھائی کیوں آپ کا امام ہوگا؟ مسجد ان کی ہے، اپنی مسجد میں آپ ان کا امام رکھ لو گے آپ. یعنی پابندی آپ کی یہ ہے کہ حق پر تو ہم سب ہیں، نماز تمہیں پڑھنے دیں گے نہیں تمہارے طریقے. کیا بات ہے صاحب، آپ غور کیجئے. یہ تفریق کس نے پیدا کی؟ عوام نے پیدا کی یا خواص نے پیدا کی؟ کہ ایک خاص دن ایک مسلک کا ایک ایسا شخص کہ جس کی کچھ حیثیت ہے اس مسلک میں، وہ کھڑا ہو جائے مسجد کے باہر اور ایک دوسرے فرقے کے لیے کفر کے فتوے بانٹنا شروع کر دے. اسے یہ حق ہے کہ وہ کفر کے فتوے بانٹے گا. اور اس کا جواب ان کی طرف سے دیکھیے کہ وہ ہر سال اربعین کو آپ کے یہاں آ کر کے نماز پڑھتے ہیں مغرب کی. ان کا جواب یہ ہے. یہ طرز عمل اختیار کرنے کی ضرورت ہے. بریلویوں کو یہ حق ہے کہ وہ اللہ کی مسجد سے آپ کو روک دیں، مگر روک رکھا انہوں نے، وہ گھس نہیں سکتے آپ ان کی مسجد میں. وہ مسجد دھو دیں گے اگر آپ ان کی مسجد میں جائیں گے، اور جھگڑا ہو جائے گا، مارے گا الگ. اگر وہ لوگ تعداد میں زیادہ ہیں تو پٹائی اور الگ کریں گے ہماری. فرمایا اولئک ما کان لہم ان یدخلوها الا خائفین لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے. یہ قرآن کا فتویٰ ہے. اس کی تعویل کریں پیش، اگر تعویل کرنے کی ہمت کرتے ہیں، کوئی ٹکرا سکے کیا اللہ سے؟ یہ اللہ کا فتویٰ ہے کہ اس کے لیے دنیا میں رسوائی ہے کہ جو اللہ کی مسجدوں میں داخل ہونے سے لوگوں کو روکتا ہے. یہ جتنے فرقے بنے ہوئے اس بات کو غور کریں کہ یہ کہاں کتنی ہٹ دھرمی پہ ہیں کہ اللہ کے گھروں میں لوگوں کو، اللہ کے بندوں کو داخل ہونے سے روک رہے ہیں. اللہ نے فرمایا تھا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، پکڑ لو، تھام لو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے، چمٹ جاؤ اللہ کی رسی سے، وَلَا تَفَرَّقُوا اور تفریق نہ کرو. اختلاف رائے کی گنجائش تھی، واقعی ہو جاتا ہے اختلاف رائے، صحابہ کرام میں ہو گیا، مگر کیا اختلاف رائے کی بنیاد پر تفرقے بنا دیے جائیں کہ اب ایک شخص کسی دوسرے کی مسجد میں داخل نہیں ہوگا؟ آپ داخل ہونے کی بات کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھ رہے. اور نہ صرف یہ کہ نماز نہیں پڑھ رہے، فتویٰ ہے بریلویوں کے پاس اس بات کا کہ اگر کوئی دیوبندی امام کسی جنازے کی نماز پڑھا دے تو جتنے لوگوں نے اس میں شرکت کی ہے سب کے نکاح ٹوٹ جائیں گے، وہ نکاح دوبارہ کریں گے. ان کے تجدید نکاح کا فتویٰ ہے. وہ کہہ رہے ہیں 100 مرتبہ بھی اگر یہ دیوبندی اللہ کا نام لے کر کے ذبح کرے تو وہ مردار ہے. ان کے یہاں فتویٰ ہے اس بات کا. یہ تفریق عوام نے پیدا کر دی ہے، خواص نے پیدا کر دی. یہ انہوں نے پیدا کر دی جو کہتے ہیں کہ ہم سمجھیں گے قرآن، ہم نے سمجھا قرآن. یہ انہوں نے تفریق پیدا کی امت میں کہ مسلمانوں کو اس قدر توڑ کر کے رکھ دیا کہ پوری دنیا میں مسلمان آج ذلت کا سامنا کر رہا ہے. اس لیے کہ اللہ نے فرمایا تھا کہ تم فرقوں میں نہ بٹو. ہم اس درجہ فرقوں میں بٹ گئے کہ ہم نے ایک دوسرے کو مسلمان ماننے سے انکار کر دیا. ہماری شادیاں ایک دوسرے کے یہاں نہیں ہوتی. آپ یہ دیکھیے کسی قدر اہل دیوبند کو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے یہاں کچھ لچیلا رخ ہے، لیکن ان کا جو میرا یہ ایک موقف تھا کہ دیوبند کے یہاں کچھ لچیلا رخ ہے، وہ بھی جاتا رہا ایمانداری سے کہ جب میں نے ان کا طرز عمل دیکھا یہاں اہل حدیث کی مسجد کے لیے کہ دیوبندی عالم رکھ رہا ہے سنگ بنیاد مسجد کی، اور پھر تھانے جا کر یوں کرا کہ میں نے تو گھر کی سنگ بنیاد رکھی تھی.
جنہوں نے संग बुनियाद रखी उन्होंने मालूम कहा कि मौलाना बताओ ईमानदारी से कि आपसे हम क्या ले गए नहीं ले गए, कि आप मस्जिद की संग बुनियाद रखिए, कि नहीं मैं तो घर की संग बुनियाद रखी। ये जवाब नहीं देंगे अल्लाह के यहां। इस प्रोटोकॉल को यही अवेल करेंगे बस दुनिया में, लेकिन अल्लाह के यहां जो जद में आ जाएगा वो बच नहीं सकता। उसके यहां फैसला इस बात पर नहीं होगा कि आपको दुनिया में लोग क्या कहते थे, फैसला इस बात पर होगा कि आपका खुद का तर्ज अमल क्या रहा है। अल्लाह के घर को आपने आबाद किया या उसको वीरान करके रख दिया आपने। अच्छा, जब इतने ही हक में थे तो अब क्यों नहीं बंद करा रहे? उन्होंने फिर खोल ली। वजह क्या है कि अब जो मोहल्ले के असरदार लोग हैं अल्लाह ने उनको हिदायत दी और वो खड़े हुए उनके साथ में कि तुम मस्जिद खोलो, हम देखें कौन आएगा। फिर क्यों नहीं गए जी? फिर कहां चला गया सारा हक? हम बिल्कुल सच बात करते हैं, कुरान को समझने वाले लोग थे, ये फिर जाते दोबारा बंद कराने के लिए कि हम पहले भी हक पे थे अब भी हक पर हैं। या तो पहले हक पर नहीं थे जब मस्जिद बंद कराई, या आज हक पर नहीं है कि जब मस्जिद खुल गई और आप खामोश बैठे हुए हैं। इसका मतलब ये तो आपको मानना ही पड़ेगा कि दो में से एक मर्तबा तो आप नाहक थे। यकीनन उस वक्त है जब अल्लाह की मस्जिद को आपने बंद करा दिया था। और ये मसला कोई सिर्फ आपके शहर का नहीं है, ये यहां से दिल्ली तक पहुंचा। लोगों ने कोशिश की, खुशामदी की, लोगों के घर गए कि भाई खुदा के वास्ते जो शहर के असरदार लोग, ये बैठे हमारे भाई फारूक बैठे हैं, ये अफजल भाई बैठे हैं, कितने लोग आप लोगों के पास आए हैं कि भाई हमारी मस्जिद खुलवा दो। इसीलिए तो वो खुशामद पर आ गए कि वो कमजोर थे, तादाद में कम थे, वो समझ गए कि ये हैं बहुत मारेंगे हमें, इसलिए खुशामद पर आ गए। जरा कभी उनके गढ़ में जाकर के देखना अपनी मस्जिद खोल के तो पता लग जाएगा आपको आप कितने हक पर हैं, कितने बहादुर हैं। इसलिए ये सबके अंदर तासुब है, इस तासुब से बचने की जरूरत है। वो ही मेरा अकीदा है। जो कुरान समझ लेगा, मेरी बात समझ में नहीं आती कि लोग कुरान समझने का दावा करते हैं और फिर फिरकों में पड़े हुए हैं कि मैं देवबंदी हूं, मैं बरेलवी हूं, मैं अहले हदीस हूं। चलिए ये जरूरी है, आप एक मकतब फिक्र से ताल्लुक रखते हैं, ये जरूरी है, मगर इसकी बुनियाद पर आप दूसरे मकतब फिक्र की मस्जिद बंद करा देंगे। इसके लिए कोई कुरान में आयत है आपके पास? वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फी अस्मुहु व सआ फी खराबिहा उलाइका मा काना लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन लहुम फिद दुनिया खिज़्युन व लहुम